बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, परेशानियाँ दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे सिवाय अपनी ज़ात के। जो आपको मेरी आवाज़ में खुशी दिखाई दे रही होगी, 2 दिन पहले मुझे इतनी अच्छी खबर मिली कि जिसके लिए मैंने मन्नतें मांगी थी, जिसके लिए मैंने जो भी मुझसे बन पड़ता था मैं करती थी, लेकिन मैंने एकदम से मुझे किसी ने बताया था कि आपने इसके बारे में हमें नहीं बताया, तो मैंने उनको ये इस अमल की इजाज़त भी दे दी थी कि हाँ आप कर लो। तो उनका भी मुझे कॉल आया और जब उनको मैंने ये वजीफ़ा दिया था तब ही मैंने स्टार्ट किया था। मैंने अपने लिए स्टार्ट किया था, उन्होंने अपने लिए स्टार्ट किया था। आप यकीन नहीं करेंगे कि 1.5 महीने का वो अमल था और 1.5 महीने में वो मेरा भी वो काम हो गया और उसका भी काम हो गया। एक वो मौजज़ा होता है, एक मिरेकल होता है। ये मैंने सुना था कि मिरेकल होते हैं, लेकिन मिरेकल हो गया और अब मेरे साथ भी हुआ और मेरी जो दूसरी बहन है उसके साथ भी हुआ। मेरे रिलेटिव नहीं है, मेरे रिश्तेदार नहीं है, बस वज़ाइफ लेने आती है। उसने मुझे बोला कि आप मुझे इसकी इजाज़त दें। मैंने इस पे सर्च किया, वो सही में वो एक बहुत ही पावरफुल अमल है, क्योंकि जो सूरह के बारे में मैं आपसे बात कर रही हूँ, वो आपको स्क्रीन पे दिखाई भी दे रहा होगा कि सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो जिस नाम पे हम सारा दिन दरूद शरीफ भेजते हैं, जिस नाम पे अल्लाह ताला दरूद शरीफ भेजता है, जिस नाम पे फरिश्ते दरूद शरीफ भेजते हैं, तो अगर उस नाम का सूरह हमारे कुरान में मौजूद है और हम उसी की ही मन्नत मांग लें, तो आप सोच भी नहीं सकते कि कितने कितने मिरेकल हो सकते हैं। और मिरेकल हुए हैं। मिरेकल मेरे साथ हुआ, मैं बहुत खुश हूँ। मिरेकल मेरी एक बहन के साथ हुआ, मैं उसके लिए बहुत खुश हूँ। वो इतनी खुशी से मुझे कॉल करके बताती है कि मैंने तो अपना घर ले लिया। और घर का उसने जब मुझसे ये लिया था ये वजीफ़ा, तो वो कह रही थी कि कोई आसरा नहीं है, कोई इनकम का ज़रिया नहीं है, कोई पता नहीं उसके पास कहाँ से पैसे आए। वो कहती है मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे हस्बैंड को एक भूत चढ़ गया कि नहीं, अब अपना घर लेना ही लेना है। क्योंकि वो जॉइंट फैमिली में रहती थी, उसको बहुत सारे मसाइल थे जो कि वो मुझे बताती थी, तो मुझे बहुत दुख होता था कि वो बेचारी बहुत सारे मसाइल में गिरी हुई है। लेकिन वो तो उसका था। ये मेरा जो अपना है, मैं अपना जो खुशी, अपनी खुशी है, मैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वो बात नहीं बता पा रही हूँ क्योंकि ये जो मेरे यूट्यूब के जो व्यूज़ आते हैं, इसमें मेरे रिश्तेदार भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो मैं उनके सामने ये चीज़ नहीं लाना चाहती कि वो मिरेकल मेरे साथ क्या हुआ है। लेकिन मुझे उस मिरेकल से मेरी ज़िंदगी बदल गई है। मैं इतनी खुश हूँ, इतनी खुश हूँ कि और 2 दिन से मैं खुश हूँ। लेकिन मैं सोच रही थी कि मैं किसी के साथ कैसे शेयर करूँ, आप लोगों के साथ मैं कैसे शेयर करूँ। तो फिर सोचा कि कोई बात नहीं, मैं अपना वो काम नहीं बताती, लेकिन आपके साथ अपनी खुशी शेयर कर लेती हूँ कि आप भी ये वजीफ़ा कर लो। और जो वजीफ़ा मैंने आपको अभी स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप यकीन नहीं कर सकते हो कि हर काम के लिए उस लड़की ने अपना घर ले लिया, जो हमारी बहन है। और मेरा जो मिरेकल वाला काम था, मुझे नहीं मालूम कि वो कैसे हो गया। वो होने का नाम ही नहीं ले रहा था और ना होने का कोई चांस था, बस हो गया, पता नहीं कैसे हो गया। मैं बहुत खुश हूँ उसके लिए। तो ये वजीफ़ा आप भी कर सकते हो और हर चीज़ के लिए कर सकते हो, जो भी आपका जायज़ मकसद हो। जायज़ मकसद मतलब अगर आपको अपनी औलाद चाहिए, वैसे भी सूरह मोहम्मद, अगर किसी को औलाद नरीना चाहिए होता है और वो जैसे ही प्रेग्नेंट हो जाए औरतें, तो वो दिन में 1 मरतबा सूरह मोहम्मद पढ़े तो अल्लाह ताला बेटा नवाजता है। लेकिन अगर आप किसी और मकसद के लिए पढ़ रहे हो,
گھر چاہیے، دکان چاہیے، کاروبار چاہیے، جائیداد چاہیے، شوہر کو اپنا بنانا چاہتے ہو، اس کے لیے شادی کرنا چاہتے ہو، اس کے لیے کوئی بیماری ایسی ہے جو نہیں جا رہی اور نہ جانے کا نام لے رہی ہے تو اس کے لیے آپ کر سکتے ہو. کوئی ایسی بیماری ہے جو کہ ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دے دیا ہے تو اس کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہو. بہت آسان اور بہت ہی مجرب ترین عمل ہے جو میرے ساتھ میریکل ہوا ہے، جو میری بہن کے ساتھ میریکل ہوا ہے. اس کی وجہ سے میں اس کو اور بھی زیادہ پاورفل مانتی ہوں، کیونکہ نہ تو اس کام کے جو اس نے کر لینا تھا وہ بول رہی ہے کہ نہ تو میرے شوہر کا کوئی ارادہ ہوتا تھا. میں اگر کہتی بھی کہ گھر لینا ہے تو وہ مجھے ڈانٹ دیتے تھے، یہ میرا گھر ہے یہ وہ. اور تو اس نے اپنا گھر لے لیا، نہ اس کے ساتھ پاس پیسے تھے، نہ اس کے پاس کوئی سورسز تھی جو وہ کر سکتی تھی. لیکن اس نے گھر لے لیا. اس نے صرف سورہ محمد کی منت مانگی تھی اور اس کی وجہ سے اس نے گھر لے لیا. ایسے ہی میرا جو کام تھا میں اس کو کرنے کی بہت کوشش کر رہی تھی، ہر قسم کوشش میں نے کی ہے. اس کے لیے میں نے وظائف بھی کیے ہیں. میں سوچتی تھی اللہ نے اگر ابھی نہیں لکھا ہے، اللہ ابھی میرا جو میں اللہ سے مانگ رہی ہوں اور وہ اللہ پورا نہیں کر رہا تو اس میں کوئی اللہ کی حکمت ہوگی. جیسے ہی میں نے سورہ محمد کی منت مانگی اور وہ میں نے کیا، آپ یقین نہیں کرو گے کہ وہ دنوں کے دنوں میں ہو گیا. اتنا جلدی ہو گیا مجھے یقین ہی نہیں آ رہا. اور نہ ہی میرے والے میں کوئی سورسز تھی، میرے نہ کوئی بات بن پا رہی تھی، نہ شوہر مان پا رہے تھے، میری بھی بہت سارے مسائل آ رہے تھے. لیکن وہ ہو گیا اور مجھے پتہ نہیں وہ کیسے ہو گیا. خوشی بھی بہت زیادہ ہے، حیرانی بھی بہت زیادہ ہے. اور اب یقین ہوا کہ اس دور میں بھی معجزے ہوتے ہیں. جو اس لڑکی کے ساتھ ہوا وہ بھی معجزہ تھا، جو میرے ساتھ ہوا وہ بھی معجزہ تھا. میرے اپنے ساتھ معجزہ ہوا ہے، میں کسی اور کا آپ کو کیا بتاؤں. تو جو وظیفہ ہمیں معجزے کرواتا ہے تو کیوں نہ میں وہ آپ کو بھی دوں، آپ بھی اس سے استفادہ حاصل کرو، آپ بھی اس سے مستفید ہو. تو وظیفہ چھوٹا سا ہے، ہاں ٹائم بہت زیادہ لگتا ہے، 1.5 مہینہ لگتا ہے اور آپ اکیلے نہیں کر پاؤ گے. تو جمعے کے جمعے آپ نے کچھ لوگوں کو اکٹھا کر کے اور اس کو کرنا ہے. میں اس میں آپ کو ایک اور بات بتانا بھول گئی ہوں کہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا ہے جو آپ اس کو واپس لانا چاہتے ہو، آپ کے رشتہ دار ہے، آپ کے شوہر ہے، آپ کی بیوی ہے، یا آپ کے کوئی ایسا رشتہ ہے جو آپ سے روٹ گیا ہے اور وہ واپس نہیں آ کے دے رہا، یا کوئی گم ہو گیا ہے اور وہ واپس نہیں آ کے دے رہا، تو بھی آپ نے اس وظیفے کو بہت یقین کے ساتھ پڑھنا ہے. انشاءاللہ وہ انسان واپس آپ کی زندگی میں ضرور آئے گا. اچھا، اب آتے ہیں وظیفہ کی جانب. وظیفہ ہے سورۃ محمد کا. یہ آپ نے 7 جمعے پڑھنے ہیں. جمعے 7، ہر جمعے کو آپ نے پڑھنا ہے. اور پڑھنا کتنے؟ 111 مرتبہ. یہ آپ اکیلے نہیں پڑھ پاؤ گے. تو آپ نے کرنا کیا ہے، اس کے لیے آپ نے کچھ عورتوں کو جمع کر کے اور ان سے یہ ساتھ میں خود بھی پڑھنا ہے اور ان کو بھی پڑھوانا ہے. ٹھیک ہے. اس میں اگر عورتوں کے لیے میں بتا رہی ہوں، اگر آپ کو پیریڈز آ جائے تو وہ جمعہ آپ سکپ کر سکتے ہو. لیکن ایسے ہی کوئی اور وجہ ہو تو اس کے لیے آپ سکپ نہیں کرو. 7 جمعے ضرور اس کو مکمل کرو اور جو بھی مقصد ہے اللہ سے اس کے لیے دعا کرو. اللہ تعالیٰ وہ آپ کی دعا ضرور ضرور قبول فرمائے گا انشاءاللہ. بس اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعا میں یاد رکھیں، اپنے ساتھ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کیجیے کہ اللہ اپنے رحمت سے سب کے مسئلے حل کر دے. آمین. والسلام.